अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। मैं हूं पाकिस्तान पंजाब से और अपनी रूटीन शेयर करूंगी आपके साथ और कुछ अपनी लाइफ की ऐसी ख़ास टिप्स जो कि मैंने आजमाई है और आजमाना स्टार्ट की है, तो उससे बहुत सारे मुझे फ़ायदे मिले हैं। तो सबसे पहले तो बच्चों के जाने के बाद जो मिडिल क्लास हाउस वाइफ होती है उनकी रूटीन स्टार्ट हो जाती है अपने कामों से, क्योंकि एक माइंड सेटअप किया होता है रात को। मेरी तो यही रूटीन है कि सुबह आज मॉर्निंग में ये काम करने हैं, अपनी बिल्कुल एक तरतीब दे लेती हूँ जो मुझे उठ के फिर मुश्किल नहीं लगता। बच्चों को स्कूल भेजने के बाद फिर मैंने आज वॉशिंग ही लगाई और फिर मैं वॉशिंग जो कपड़े हैं वो चेयर पर बैठ के इसलिए वॉश कर रही हूँ कि कपड़े जूते हर चीज़ गीली हो जाती है अगर मैं नीचे बैठूँ। तो आज फिर काम शाम बहुत ज़्यादा थे और हर इंसान को कोई ना कोई काम करना मुश्किल लगता है। तो मेरे लिए अगर कोई काम है ना जो मुझे मुश्किल लगता है लेकिन करना तो है ही, वो है कपड़े प्रेस करना। तो फिर ये है कि काम चाहे जितना भी मुश्किल लगे लेकिन हमें करना है, वो करने के अलावा हमारा वो गुजारा नहीं होगा। तो जी साथ साथ काम करते रहे और साथ साथ जो तस्बीहात है वो करते रहे, उसके क्या ही फ़ज़ाइल है और क्या ही अमल है और कुछ ऐसी बातें जो कि आपको आजकल मैं कहती हूँ आज के दौर में कोई बंदा कुछ चाहे ना चाहे, पैसे तो हर बंदा चाहता है कि मेरे हालात बेहतर से बेहतर हो और बहुत बेहतर हो। जो हमसे कि एक स्टेप नीचे है वो हमारी जगह पे आने का सोचता है, जो हमसे एक स्टेप ऊपर है हम उस जगह जाने का सोचते हैं। हर बंदा एक दूसरे से ऊपर जाने का सोचते हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि लाइफ जो है ना वो बहुत छोटी सी है। अगर हम जितना है उसमें शुक्र अदा करते रहे तो हमें बहुत अच्छे से गुजरेगी। ख्वाहिश करो, अल्लाह ताला से दुआ करो, लेकिन अपनी जुस्तजू अपनी ज़िंदगी जो आपके पास फ़िलहाल है उसको आप अपसेट हो के गवाओ मत, क्योंकि अगर हम ज़्यादा की दौड़ भाग में लगे रहेंगे जो हमारे पास होगा ना हम उसको एंजॉय नहीं कर सकेंगे, हम उसको चिल नहीं कर सकते। अल्लाह से दुआ करते रहे ऊपर की बेहतर से बेहतर की, और उसके अलावा फिर जो आपके पास है उसका शुक्र अदा करते रहे उस चीज़ का और उसको उसमें रह के एंजॉय करें। मैं कहती हूँ शुक्र अदा करने से, और अल्लाह ताला का भी फरमान, जो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगा ना अल्लाह ताला उसको बहुत नवाजता है। बहुत छोटी छोटी ऐसी बातें हैं जिस पे अल्लाह ताला बहुत राज़ी होता है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों से प्यार करने का बोला है, ना कि सिर्फ मुसलमानों से कि मैं मुसलमानों से प्यार करता हूँ, बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मैं अपने बंदों से बहुत प्यार करता हूँ। अल्लाह ताला तो जानवरों को भी रिज़्क नवाजता है। जब वो सुबह निकलते अल्लाह तवक्कुल करके निकलते और रात को पेट भर के जानवर अपने घरों में वापस आते हैं। और आप देख ले जितनी भी ये छाबड़ी फ़रोश है, रेहड़ी फ़रोश है, कुछ भी लगाया होता है वो अल्लाह तवक्कुल पे निकलते हैं, वो भी पेट भर के खा रहे हैं। उनकी भी ख्वाहिश है कि हम इस जगह पे आए। मेरी भी ख्वाहिश है, ख्वाहिश तो हर इंसान की है कि अपना लाइफ़स्टाइल मज़ीद बेहतर करूं। मैं बहुत खुश हूँ इस लाइफ़स्टाइल में भी अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अल्लाह ताला ने किसी चीज़ की कमी नहीं दी। मन चाहा खा रहे हैं, मन चाहा पहन रहे हैं, और क्या चाहिए इंसान को। अल्लाह ने बेटा भी दिया, बेटी भी दी, तंदुरुस्ती भी दी। आप इस बात का अंदाज़ा लगा लें, अगर किसी पर्सन के पास तंदुरुस्ती ना हो, ठीक है ना, उसके लिए सबसे उसके पास चाहे जितनी भी दौलत हो, लेकिन वो उसकी दिन रात की फिर बात इस पे आ जाती है कि अल्लाह मुझे सेहत दे दे, अल्लाह मुझसे सारा पैसा बेशक मेरा लग जाए, मुझे सेहत तंदुरुस्ती मिल जाए। तो बात ये है ना, जो आपके पास फिल वक्त चीज़ होती है आप उसका शुक्र अदा करेंगे तो आप उसमें राज़ी लेंगे, लेकिन जब वो आपके पास खुदा न खास्ता वो चीज़ नहीं रहती फिर आपको उस चीज़ की वैल्यू होती है कि हम तो इसी हाल में बेहतर थे। तो अपने आप को, अगर आप छोटी छोटी टिप्स है, अगर आप कुछ ज़्यादा नहीं कर सकते तो कुछ ऐसी छोटी छोटी टिप्स है जो कि मैंने अपनी लाइफ में स्टार्ट की और उससे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि कुछ नहीं बल्कि बहुत बहुत हद तक अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर रूटीन हमारी होगी। खा के तो पहले भी सोते थे, लेकिन तब ये होता था कि जब थोड़ी चीज़ की भी ज़रूरत होती थी, थोड़े पैसों की, तो किसी ना किसी की हेल्प लेनी पड़ती थी। अब ये अल्हम्दुलिल्लाह अपने पास इतने वसाइल हैं। सबसे बड़ी बात तंदुरुस्ती है। हर टाइम में अल्लाह ताला से बच्चों की, अपने हस्बैंड की, माँ की, बहन भाइयों की, बाप तो अब इस दुनिया में नहीं रहे, वो भी मैं आपको कभी बताऊंगी। बिल्कुल अचानक से मेरे अब्बू की डेथ होगी कि कभी सोचा भी नहीं था, कभी भी सोचा नहीं था
ہمارے ابو ایسے ہمیں چھوڑ کے چلے جائیں گے، کیونکہ امی کی طبیعت خراب تھی، وہ شوگر کے پیشنٹ تھے، بی پی بھی ہائی ہو جاتا ہے اماں کو، لیکن ابو بالکل ماشاءاللہ فٹ فاٹ، ان کی میں آپ کے ساتھ کبھی پکس بھی شیئر کروں گی۔ اور اپنے آپ کو ایسے فٹ رکھنے والا انسان جب چلے جائے اس دنیا سے، وہ بھی اچانک ایسے سب میں سے نکل کے ہنستے باتیں کرتے ہوئے ایک دم سے ان کے آئے کہ میں اس دنیا میں کہ ابو نہیں ہے، تو آپ سوچیں کیا انسان کو کیا وہ محسوس کرے گا، کیا اس کے بارے میں انسان کے مائنڈ میں آئے گا۔ یقین ہی نہیں ہمیں تو ابھی تک آ رہا، اس بات کا بالکل بھی نہیں یقین آ رہا کہ ہمارے ابو نہیں ہیں۔ تقریباً 1 ڈیڑھ مہینہ ہمیں یقین کرنے میں ہی لگ گیا، ابھی 2 دن پہلے 1.5 ماہ ہو چکا ہے۔ کب کہیں جا کے ایسا لگ رہا ہے کہ ابو ہمیں واقعی ہی چھوڑ کے چلے گئے، اور ایسا کہ یہ دنیا چھوڑ کے چلے گئے، یہ بھی نہیں سوچنے میں آتا۔ میں آپ کو بتاؤں گی اپنے ابو کی لائف کے بارے میں، بہت اچھی لائف گزار کے گئے ہیں، بہت اچھے الحمدللہ، اللہ ان کے درجات بلند کرے۔ باقی میں آپ کو بتا دوں چھوٹی چھوٹی ٹپس جو کہ آپ یوز کریں ڈیلی روٹین میں۔ جب آپ کھانا بنا رہے ہو، اگر آپ کے کان میں آواز پڑ گئی کسی کے کھانے کی، کوئی کھانے کی فریاد کرتا ہوا دروازے پہ آ کے، اس کو بالکل بھی آپ نے واپس نہیں بھیجنا اگر آپ بنا رہے ہیں۔ اگر فی الوقت جیسے آج کل روٹین ہے کہ نہیں کہ بندہ بنا رہا، گیس کا پرابلم ہے، آپ اس کو کھانے کے لیے پیسے دو، آپ اس کو چائے دو، اگر آپ کے پاس فی الوقت کوئی بھی کھانے کی چیز ہے اس کو وہ لازمی دو۔ پھر آپ اس 10-20 روپے لازمی ڈیلی کا صدقہ کرو، کیونکہ انسان جب اس دنیا سے جائے گا نا، وہ اللہ تعالیٰ سے دوبارہ اگر زندگی مانگے گا تو اس چیز کے لیے ہی مانگے گا، اللہ تعالیٰ مجھے دوبارہ زندگی دو، میں اپنی زندگی میں صدقہ خیرات دل کھول کے کروں، کیونکہ اس چیز کی بہت زیادہ ویلیو ہے۔ صدقہ دے جتنا ہو سکا، اور رشتہ داروں کے ساتھ، ریلیٹیوز کے ساتھ جتنا ہو سکے آپ اچھے سے گزاریں ان کو۔ کچھ ریلیٹیوز ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے انسان واقعی فی الوقت تنگ ہو جاتا ہے، ان کو ایک موقع دو، کوئی 2 4 5 مرتبہ ٹائم موقع دو کہ وہ ہم سے بہتر ہو جائے گا، نہیں بہتر ہوتے پھر ان کو بالکل خاموشی کے ساتھ ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ تو اور ان کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھاؤ تو ان کے لیے بجائے کہ بد دعا کے دعا ہی مانگو، اللہ ان کو ہدایت دے۔ اور باقی آپ جب بھی کھانا بناتے ہو تو اگر آپ کے نیبرز میں کوئی بہت کہ ہوتا ہے بعض اوقات نیبرز میں ایسے لوگ کہ جو مزدور کوئی ہو جاتا ہے، کوئی اور بہت قریب لوگ ہیں، ان کو ایک ٹائم کا کھانا آپ بھیج دیا کریں۔ بلیو کریں، آپ کوئی 1 مہینہ یہ 2 4 روٹین بنا کے دیکھ لیں، آپ اپنے رزق میں بہت بہتری محسوس کرو گے، بہت زیادہ بہتری۔ آپ کو لگے گا کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے مجھے 1 کے بدلے 10 گنا دیے ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو جو بات کی ہے اس پہ پکے رہنے کی تلقین کرتا ہے، تو وہ تو ہمارا رب ہے نا، وہ تو کل کائنات کا مالک ہے، اس نے جو بات بولی ظاہری بات ہے اس پہ تو اللہ تعالیٰ کی بہتر سے بہتر کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے راستے پہ تو 1 روپے اگر 1 روپیہ صدقہ دیتا ہے تو اس کے بدلے تجھے 10 گنا زیادہ ملے گا۔ تو بس یہی ہے، آپ اپنی روٹین میں تھوڑا سا شامل کریں، تندرستی مانگتے رہیں، کیونکہ تندرستی سب سے پہلے، پھر اس کے بعد پیسہ، وہ بھی رحمت والا، زحمت والا نہ اللہ تعالیٰ دے، رحمت والا اللہ تعالیٰ سب کو پیسہ دے۔ اور آپ بلیو کریں، بس میرے کہنے پہ یہ کوئی 2 4 ٹپس آپ کر لیں، اور پھر آپ لازمی دیکھیے گا اور اللہ پہ یقین رکھ کے دیکھیے گا کہ آپ کے دن کیسے بہتر آتا ہے۔